सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। अस्सलाम वालेकुम भाइयों बहनों, मैं हूं डॉक्टर फरहान वेरक और आप देख रहे हैं द ब्रीफिंग रूम। और आज हम आपके सामने 4 इंतहाई अहम टॉपिक्स लेकर आ रहे हैं। सबसे पहले तो ये कि तहरीके इंसाफ के मुतालिक सोशल मीडिया पर एक खबर सर्कुलेट कर रही थी कि बैरिस्टर गौहर ने बाकायदा तहरीके इंसाफ की सोशल मीडिया टीम को डांटा है और उनको बताया है कि इमरान खान का ये पैगाम है कि अब एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बात नहीं करनी। तो इस पूरे मामले पर हमारे सामने चंद डिजिटल सबूत आ चुके हैं, वो आज हम आपके सामने रखेंगे कि क्या ये बात सच थी या ये बात गलत थी। इसके साथ ही दोस्तों, महरंग बलोच ने क्यों एहतजाज किया उसके अब बाकायदा सबूत मंजर आम पर आ चुके हैं और आज हम आपके सामने वो सबूत भी रखेंगे कि ये खातून क्यों एहतजाज कर रही थी। ओवरसीज पाकिस्तानियों ने भी पाकिस्तान को एक बहुत बड़ी खुशखबरी दी है। वो खुशखबरी क्या है, आज वो भी हम डिस्कस करेंगे। और शो के आखिर में एक इंटरनेशनल खबर भी शामिल करेंगे कि CIA की डी क्लासिफाइड फाइल्स में एलियंस के मुतालिक चंद अहम इंकशाफात हुए हैं। तो वो क्या मामला है, तो चलिए चलते हैं आज की सबसे पहली अहम स्टोरी के ऊपर। तो आपको अगर याद हो तो आज से चंद रोज पहले हमने आपके सामने एक न्यूज ब्रेक की थी कि सुनो टीवी के मुताबिक बैरिस्टर गौहर ने अपनी पार्टी की एक इंटरनल मीटिंग में यह इंकशाफ किया है कि इमरान खान ने हमें मना किया है कि अब एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ कोई बात नहीं करेगा और एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ अब किसी किस्म की मुजाहिमत नहीं होगी, बल्कि हम मुफाहमत के थ्रू ऑपरेट करेंगे। और इसी तरह ही चंद दीगर सवालात भी किए गए कि मुराद सईद जो है वो कौन होता है पार्टी के मामलात पे बोलने वाला, और इस तरह के चंद बयानात बैरिस्टर गौहर साहब से मंसूब हुए। आज हम आपके सामने चंद फोरेंसिक एविडेंस लेकर आ रहे हैं कि गुज़िश्ता 2 सालों में तहरीक इंसाफ ने हर दूसरे या तीसरे दिन पाकिस्तानी आर्मी चीफ का बाकायदा नाम लेकर उनके ऊपर सोशल मीडिया अकाउंट्स पर तनकीद की है। लेकिन जिस दिन से सुनो टीवी की यह खबर मंजर आम पर आई है, उस दिन से लेकर आज तक तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल अकाउंट्स के ऊपर से आर्मी चीफ का नाम गायब हो चुका है। यह हम आपको स्क्रीन के ऊपर दिखा भी रहे हैं, इनका स्क्रीनशॉट। कि आखिरी जो इनकी खबर थी वो इन्होंने एक हफ्ता पहले इन्होंने एक ट्वीट की और उसमें इन्होंने आर्मी चीफ का नाम लिखा और कहा कि जी इमरान खान को कैद किया गया है। लेकिन गुज़िश्ता एक हफ्ते से आर्मी चीफ का जिक्र इनके ऑफिशियल अकाउंट से गायब है। तो वो लोग जो कि बड़े बड़े दावे करते थे कि जी हम इनकलाब लेकर आ रहे हैं और हमने इनकलाब लेकर आना है, तो इनकलाब की इस वक्त ये सूरत हाल है और सिर्फ अपने पैरोकारों और ओवरसीज जो यूट्यूबर्स हैं इनके उनके खौफ से ये चीज खुलकर नहीं बोल रहे। लेकिन अगर आप इसके साथ साथ चंद और चीजें नोट करें तो इमरान खान के ट्विटर अकाउंट के ऊपर भी ऐसी कोई बातचीत नहीं की जा रही। तो वो लोग जो कि अभी गुरूर और तकब्बुर में थे वो अब लेट गए हैं। तो हम ये सबूत जो उनसे हैं आपके सामने रख रहे हैं। बल्कि आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज बताएं कि इंग्लिश में तो इन्होंने चले नाम इन्होंने एक हफ्ता पहले लिखा था, उर्दू में इन्होंने जो आखिरी ट्वीट किया वो 11 मार्च को किया था। तो अब जो पूरा बयानिया है वो तहरीक इंसाफ के सर पर भारी पड़ चुका है और इस वक्त ये बिल्कुल नाम लेने से गुरेजा है और इससे इस खबर की बाकायदा तस्दीक हो रही है कि इनको अब सख्ती से मना कर दिया गया है कि अब आप पाक फौज के ऊपर तनकीद नहीं करेंगे। तो इंशाल्लाह देखते हैं आने वाले दिनों में इनके इनकलाब की क्या सूरत हाल बनती है। अलबत्ता जहां तक बात मुज़ाकरात की है वो हमने आपको लास्ट शो में भी बताया था, हम दोबारा आपको बता रहे हैं कि जब तक ये 9 मई के ऊपर पब्लिक अपॉलॉजी नहीं करेंगे और जब तक सियासी क़यादत से बातचीत नहीं करेंगे तब तक इनसे किसी किस्म के कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे और ये लोग जितना भी रोना पिटना कर सकते हैं वो करते रहें, उससे फर्क नहीं पड़ता। इसके बाद दोस्तों हमारी जो दूसरी अहम खबर है वो ये है कि महरंग लांगू ने जो क्वेटा में एहतजाज करने की कोशिश की उसकी तमाम तर तफसीलात अब सबूतों के साथ हमारे सामने आ रही हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि महरंग लांगू ने क्वेटा में एहतजाज इसलिए किया क्योंकि क्वेटा के अस्पताल में जाफर एक्सप्रेस में जो दहशतगर्द मारे गए उनकी लाशें लाई गई थी और BYC के लोगों ने बाकायदा एक मरतबा अस्पताल पर हमला करके भी ये लाशें चुराने की कोशिश की। तो इंतजामिया इस वाक़े पर काफ़ी हैरान थी कि BYC के लोग ये क्या हरकतें कर रहे हैं। लेकिन अब जो सबूत मंजर आम पर आ रहे हैं उनसे पूरी कहानी की समझ लग गई है। तो जाफर एक्सप्रेस वाक़े में पाक फौज ने दलेरी के साथ 25 दहशतगर्दों का खात्मा किया। अब इन दहशतगर्दों में से 10 दहशतगर्द ऐसे थे जिनकी बॉडीज क्वेटा के अस्पताल में लाई गई और इसका जो मकसद था वो ये था कि फोरेंसिक टेस्टिंग के जरिए चेक किया जाए कि ये दहशतगर्द कौन है, इनके DNA का टेस्ट किया जाए और फिर इनकी जो तफसीलात हैं वो ली जाए। तो अब ये जो दहशतगर्द हैं इनकी शनाख्त मंजर आम पर आ चुकी है
اور ان میں سے جو 10 دہشت گرد ہیں یہ وہی دہشت گرد ہیں جن کو BYC کے لوگ مسنگ پرسن بول کر پروپیگنڈا کرتے تھے. تو ان کی تمام تر تفصیلات ہم آپ کو اسکرین پر بھی دکھا رہے ہیں, اور یہ وہی لوگ ہیں جن کے متعلق ان میں سے مطلب اگر آپ یہ ان کی لسٹ بھی چیک کریں تو ان میں سے زیادہ تر لوگ جو سے ہیں 2024 میں از حد لاپتہ ہو گئے تھے, اور ایک ہی سال میں ایک ہی ترتیب میں چند ہی مہینوں کے فرق کے ساتھ یہ لوگ جو سے ہیں ریڈار سے غائب ہوئے. اور اس کے بعد یہ سارے کے سارے جعفر ایکسپریس واقعے میں اچانک نمودار ہوئے اور وہاں پر انہوں نے دہشت گردی کا یہ واقعہ کیا. تو اگر آپ کڑی سے کڑی ملائیں تو ماہرنگ لانگو نے ابھی تک, جب تک وہ جیل نہیں گئی تھی تب تک اس نے جعفر ایکسپریس واقعے کے اوپر کوئی بیان نہیں دیا, ایک بھی دفعہ مذمت نہیں کی. لیکن جیسے ہی یہ دہشت گردوں کی باڈیز ہسپتال میں آتی ہیں اچانک ہی ماہرنگ لانگو جاگ جاتی ہے, وہ پورا جتھا لے کر آتی ہے, وہ یہ لاشیں قبضے میں لینے کی کوشش کرتی ہے. تو کیا اب بھی کوئی شک رہ جاتا ہے کہ یہ جو BYC ہے یہ انہی BLA کے دہشت گردوں کا سیاسی ونگ ہے اور اسی طریقے سے آپریٹ ہو رہا ہے؟ اور اسی سے ملتی جلتی ایک دوسری خبر بھی آج ہمارے سامنے آئی ہے کہ اختر مینگل کی چند پرانی ویڈیوز منظر عام پر آ چکی ہیں, اور ان میں سے جو ایک ویڈیو ہے یہ 2006 کی ویڈیو ہے. میں چاہتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے سامنے اسکرین پر تھوڑی سی ہم پلے بھی کریں, جس میں وہ ان دہشت گردوں کی حمایت کر رہے ہیں جو کہ پہاڑوں پر جا چکے ہیں. ہم میں سے ہر ایک شخص نے یہ کال کیا اور یہ وعدہ کیا تو یاد رکھیں وہ دن ہماری غلامی کا آخری دن ہوگا اور ہماری آزادی اسی دن سے شروع ہوگی. اور یہ 2006 والا وہ ٹائم ہے جب کوئی اتنے مسنگ پرسنز بھی نہیں تھے, کچھ بھی نہیں تھے, لیکن تب بھی یہ جو اختر مینگل جیسے لوگ تھے یہ باقاعدہ ریاست سے جنگ کی بات کر رہے تھے. اور آج 2025 میں جو ان کا کیڑا دوبارہ زندہ ہوا ہے ماہرنگ لانگو کے ساتھ, اس سے پتہ چل رہا ہے کہ ان سب کی ڈوریں کہیں اور سے ہل رہی ہیں. اور اس کے بعد دوستو آج کی آخری خبر پر چلتے ہیں, اور یہ خبر آپ میں سے جو لوگ سائنس کے بڑے شوقین ہیں ان کے لیے بڑی انٹرسٹنگ ثابت ہوگی کہ 1991 میں جب روس کی ڈسنٹیگریشن ہو گئی تو اس وقت روس کی جو خفیہ ایجنسی تھی KGB, اس کی کافی ساری جو کلاسیفائڈ فائلیں تھیں وہ CIA کے ہاتھوں میں آ گئیں. اور حالیہ کچھ عرصے میں CIA KGB کی وہ جو لیڈ فائلز تھی ان کو ریلیز کرتی جا رہی ہے. یہ تمام فائل CIA کی ویب سائٹ پر بھی موجود ہیں, تو ہم کوئی آپ سے ہوائی باتیں نہیں کر رہے, میری کوشش ہوگی کہ ہم یہ فائل آپ کو اسکرین پر بھی دکھا دیں. تو اس فائل کے مطابق 1980 کی دہائی میں یوکرین میں ایک موقع ایسا تھا کہ جب جو رشین فوجیں تھیں وہ یوکرین میں ملٹری پریکٹس میں مصروف تھیں, اور اس عرصے کے دوران انہوں نے دیکھا کہ ایک پلیٹ کی طرح کی گول سی چیز ان کے سر کے اوپر سے چکر کاٹ رہی ہے. تو انہوں نے اس چیز کے اوپر سرفیس ٹو ایئر میزائل لانچ کیا, اور اس میزائل کے لانچ کے نتیجے میں وہ جو تشتری نما یا UFO نما چیز تھی وہ نیچے زمین پر آ کر گری اور ایک دھماکہ ہوا. اب جو روسی فوجی تھے وہ اس وقت 27 کی تعداد میں تھے, اور وہ اس پلیٹ کے قریب جا کر پہنچے اور انہوں نے دیکھا کہ اس سے 5 انسانوں کی طرح کی شباہت رکھنے والی مخلوقات جو سی ہیں وہ باہر نکلی ہیں, جن کی آنکھیں کالے رنگ کی ہیں. یہ سب CIA کی فائلز میں, ڈی کلاسیفائڈ فائلز میں لکھا ہوا ہے. اور وہ جو 5 مخلوقیں ہیں انہوں نے جی سامنے آئیں, انہوں نے ایک دوسرے کے ہاتھ پکڑے, گول گول گھومنا شروع کیا, اور انہوں نے اچانک ہی ایک روشنی بن گئے, اور روشنی بن کے وہ پھٹ گئے. اور ان کے پھٹنے کے نتیجے میں 25 روسی فوجی اسی وقت جو سے ہیں لائم سٹون میں کنورٹ ہو گئے. لائم سٹون جو کہ یہ منرل ہوتا ہے کیلشیم کاربونیٹ, اس میں کنورٹ ہو گئے, اور 2 جو سے ہیں ان میں سے بچ گئے, اور انہوں نے واپس آ کر اپنی روسی بیس کو یہ پوری خبر دی. تو یہ جو نیوز ہے یہ آج کل پاکستان کے ایکسپریس ٹریبیون سمیت بہت سے اخباروں میں گردش بھی کر رہی ہے, اور ہم نے اس نیوز کو باقاعدہ فیکٹ چیک کرنے کی کوشش کی, اور واقعتاً یہ خبر فیکٹ چیک ہو گئی کہ CIA کی ویب سائٹ کے اوپر اس کی جو ایک کلاسیفائڈ فائل ہے وہ موجود ہے. یہ فائل ہم آپ کو اسکرین پر بھی دکھا رہے ہیں, اگر آپ اس کو سرچ کرنا چاہیں تو آپ اس کو سرچ بھی کر سکتے ہیں. میں اس کا آپ کو ڈاکومنٹ کا نمبر بھی دے دیتا ہوں, CIA ریڈنگ روم DOC 000557761. تو یہ فائل آپ ڈاؤن لوڈ کر کے پڑھ بھی سکتے ہیں. تو بڑی ایک انٹرسٹنگ خبر تھی, تو میں نے کہا کہ چلیں اس کو بھی فیکٹ چیک کر لیں اور آپ کے سامنے یہ چیز بھی لے آئیں کہ, اور یہ جو سائنسدانوں نے باقاعدہ جو روسی سائنسدان تھے انہوں نے اس کے بعد وہ لوگ جو کہ چونے کے بن گئے ان کا تحقیقاتی تجزیہ بھی کیا, اور وہ کہتے ہیں کہ یہ ایلینز کے پاس کوئی ایسی ٹیکنالوجی ہے جس سے انسان کا جو سیل ہے اس کی شکل تبدیل ہو جاتی ہے. تو یہ چیز بھی دنیا میں ہوتی رہتی ہے. میں کہا چلیں آج کل ایسی خبریں کوئی نہیں پڑھتا تو آپ سے شیئر کریں. اس کے ساتھ ہی آج کے شو کا اختتام کرتے ہیں. آپ لوگ اپنی رائے کا کمنٹس میں لازمی اظہار کریں, اور آزاد سیاست کے چینل کو لائک, سبسکرائب اور شیئر کرتے رہیں. بہت شکریہ.